अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। खुशामदीद आपके अपने चैनल तहज्जुद मिरेकल पे। यहाँ आपको कुरान और हदीस की रोशनी में हिदायत, वज़ाइफ और रूहानी तरक्की के लिए कीमती बातें मिलेंगी। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे, हमें अपनी दुआओं में याद रख रहे होंगे। हम भी आप सबको हमेशा अपनी दुआओं में याद रखते हैं। मैं हूँ शिज़ा, तहज्जुद मिरेकल की हेड। हमारी आज की मिरेकल स्टोरी जिन सिस्टर के बारे में है, उनका कास्ट का मसला था और उनका रिश्ता होना तकरीबन नामुमकिन था, लेकिन माशाल्लाह हमारी सिस्टर ने अल्लाह पर अपना ईमान कम नहीं होने दिया और अपनी दुआओं पर यकीन रखती रहीं। इनके मुआवज़े का सफ़र छोटा नहीं था। 6 साल तक ये अल्लाह ताला से अपनी मोहब्बत और अपने दिल की ख्वाहिश मांगती रहीं और अल्लाह ने बेहतरीन वक्त पर और बेहतरीन तरीके से उनकी दुआ कबूल की। तो चलते हैं इन सिस्टर की मिरेकल स्टोरी की तरफ। अस्सलाम वालेकुम शिज़ा सिस, अलीना सिस। मैं आपसे अपनी मिरेकल स्टोरी शेयर करना चाहती हूँ। आफ्टर 6 इयर्स फाइनली अल्लाह पाक ने मेरे लिए भी मुआवज़ा कर दिया है। मैं जिन्हें पसंद करती थी वो भी मुझसे मोहब्बत करते हैं। हमारी कास्ट डिफरेंट थी, वो पठान और मैं पंजाबी फैमिली से बिलोंग करती हूँ। हम दोनों डिफरेंट प्रोविंस के हैं। जिन्हें मैं लाइक करती हूँ उन्होंने फ़र्स्ट अपने भाई से बात की कि मैं एक लड़की से शादी करना चाहता हूँ और वो पंजाब से बिलोंग करती है। तो उनके भाई ने मना कर दिया कि घर में ये बात फिर मत करना किसी से भी। उन्होंने सोचा कि वो अपने फ़ादर से बात करके उन्हें कन्विंस कर लेंगे। जब इन्होंने बात की तो उनके फ़ादर ने भी रिजेक्ट कर दिया और इनको डिसओन करने की धमकी दी और बहुत कुछ बोला। ये नेक्स्ट डे वापस अपनी ड्यूटी पे चले गए। कुछ दिन गुज़रे, इनके भाई का कॉल आता है कि आप दोनों एक ही बार अलग होके मर जाओ। मेरी अम्मी को उर्दू नहीं आती, तो जब वो अपनी बहू से बात नहीं कर सकेंगी तो वो मर जाएंगी। मेरी माँ की ज़िंदगी मुझे बख्श दो। ये सब सुन के ये टूट गए और मुझे कॉल करके कहा कि मैं आपसे शादी नहीं कर सकता, आई एम सॉरी। उस दिन मैं टूट गई, बहुत रोई। क्या आपके बाल झड़ रहे हैं, रूखे, बेजान और पतले हो गए? कोई भी तेल असर नहीं कर रहा? तो आपकी प्रॉब्लम का सलूशन है मिरेकल हेयर ऑयल। एक बेहतरीन नुस्खा जो बालों को मजबूत करे, गिरते बालों को रोके और जड़ों से मजबूत करे। मिरेकल हेयर ऑयल के फायदे: जड़ों को मजबूत बनाए, बालों को घना, मुलायम और चमकदार बनाए। रोजाना सिर्फ चंद बूंदे मिलाएं और फर्क खुद ब खुद महसूस करें। ऑर्डर देने के लिए अभी राब्ता करें +919546607833। मिरेकल हेयर ऑयल, बालों की खूबसूरती का राज। बहुत मिन्नतें की इनकी कि ऐसा ना करें, हम मना लेंगे। दोनों मिलके आप बस मेरा साथ दें, गिव अप मत करें, फ़ाइट करें मेरे लिए। ये नहीं माने और कहा कि मुझे भूल जाओ और मूव ऑन करो। मैं अपनी माँ के लिए अपनी मोहब्बत की कुर्बानी दे रहा हूँ। इसमें ही हमारी बेहतरी है। मैं तहज्जुद तो पहले से पढ़ती थी। इस सब के बाद मैं बहुत रोती थी, डिप्रेशन में चली गई थी, बट मैंने हिम्मत नहीं हारी। मैं अल्लाह पाक के क्लोज़ हो गई और साथ साथ जिनसे मैं शादी करना चाहती थी उनको भी कन्विंस करने की कोशिश करती रही, लेकिन हमेशा की तरह नाकाम होती थी। जब जब इनकी बातों से टूट जाती तो वज़ू करके जायनमाज़ पे खड़ी हो जाती, नफिल पढ़ती और बहुत रो रो के दुआ करती। मैं यूट्यूब पे तहज्जुद से रिलेटेड मोटिवेशनल वीडियोस देखती थी और वजीफ़ा सर्च करती थी कि जिसको पढ़ने से मुझे मेरी मोहब्बत मिल जाए। एक दिन मैं यूट्यूब स्क्रॉल कर रही थी तो मुझे अलीना सिस्टर का चैनल की एक मिरेकल स्टोरी सामने आई। मैंने सुना और उसके बाद मैंने अलीना सिस से 2021 में कांटेक्ट किया। उन्होंने मेरी सब बात सुन के मुझे वजीफ़ा दिया पढ़ने के लिए। वजीफ़ा लेंथी था बट मैंने हिम्मत नहीं हारी और वजीफ़ा पढ़ना स्टार्ट किया और मुझे सुकून मिलने लगा और मेरा बिलीव स्ट्रॉन्ग होने लगा अल्लाह पे। वजीफ़ा कंप्लीट किया
اور پھر علینا سسٹر کو کرنٹ سچویشن بتائی۔ انہوں نے میرا وظیفہ چینج کیا۔ میں نے وہ سٹونز اور انسانوں کا تعلق صدیوں سے چلا آ رہا ہے۔ یہ بیش قیمتی اللہ کی بنائی ایسی نایاب شے ہے جس میں اللہ نے کچھ اثرات رکھے ہیں جو ہماری زندگی پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ ان کا ذکر قرآن پاک میں بھی آیا ہے، جیسے قرآن پاک کی سورہ رحمان کی آیت نمبر 22 میں ہے، ان دونوں سمندروں سے موتی اور مرجان نکلتا ہے۔ سورہ رحمان کی آیت 58 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، گویا وہ لال اور مرجان موتی ہے، اور تم اپنے رب کی کون کون سی رحمت کو جھٹلاؤ گے۔ اور سورہ واقعہ آیت نمبر 23، جیسے چھپے رکھے ہوئے موتی۔ اسٹارٹ کیا، اور اس دوران میں دم مون سٹون سے ریلیٹڈ میریکل اسٹوری سن رہی تھی۔ میرے دل میں آیا کہ میں بھی یہ سٹون ویئر کرتی ہوں، انشاءاللہ مجھے بھی اس سے کامیابی ملے گی، اور ساتھ میں نقش بھی آرڈر کرتی ہوں۔ پھر میں نے شزا سسٹر سے کانٹیکٹ کیا اور مون سٹون وتھ سیکرٹ سورہ یوسف کا وظیفہ لیا اور پڑھنا اسٹارٹ کیا، اور ساتھ میں اپنے ساتھ نقش بھی رکھا۔ اس وظیفے سے مجھے کامیابی ملنا اسٹارٹ ہو گئی۔ جو مجھ سے شادی نہیں کرنا چاہتے تھے، انہوں نے خود مجھے بولا کہ میں آپ کو کبھی نہیں چھوڑوں گا اور آپ سے ہی شادی کروں گا، سب سے فائٹ کروں گا، پیرنٹس کو بھی مناؤں گا۔ 2 سال تک میں نے کنٹینیوسلی پڑھا، بس بات لاسٹ میں آ کر رک جاتی تھی کہ ابھی گھر بات نہیں کرنی، پہلے مجھے اپنا یہ سب کام کرنے ہیں۔ دین میں نے شزا سس کو سب بتایا اور کہا کہ مون سٹون کے ساتھ میرا وظیفہ چینج کر دیں۔ شزا سس نے میرا وظیفہ چینج کر دیا، جسے میں نے 6 منتھ پڑھا، اور حج والے دن مجھے کال آتی ہے کہ میں نے اپنے پیرنٹس سے بات کرنی ہے، آپ کے لیے دعا کرنا مجھے کامیابی ملے۔ میں نے بہت دعائیں کی، اور الحمدللہ رات میں مجھے کال آئی کہ میرے پیرنٹس مان گئے ہیں۔ میں بہت خوش ہوئی، اللہ کا بہت شکر ادا کیا اور سیدھا سجدے میں چلی گئی۔ میرے پیرنٹس تو میری خوشی میں پہلے سے راضی تھے۔ عید کے بعد میرے پیرنٹس ان کے گھر گئے اور ہماری بات پکی ہو گئی اور نکاح بھی ڈن ہو گیا۔ اب انشاءاللہ اگست میں میرا نکاح ہو رہا ہے فائنلی۔ علینا سس اور شزا سس کو اللہ پاک نے میرے لیے وسیلہ بنایا۔ اللہ پاک آپ دونوں کو اور آپ کی فیملیز کو دونوں جہانوں کی خوشیاں اور کامیابیاں نصیب کرے، اور تہجد میریکل چینل کو بہت ترقی دے، اور اسی طرح سب کی میریکل اسٹوری آئیں تہجد میریکل چینل پہ۔ اللہ پاک آپ کی اور آپ کی پوری ٹیم کو کامیاب کرے، اور اس چینل سے جڑا ہر ممبر کو کامیاب کرے، اور سب کی دل کی ہر مراد جلدی سے پوری کرے۔ سب کی میریکل اسٹوری جلدی سے آئے اس چینل پہ، آمین ثم آمین۔ علینا سس اینڈ شزا سس مجھے ہمیشہ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ تھینک یو سو مچ سسٹر، اپنی میریکل اسٹوری ہم سے شیئر کرنے کے لیے، اور اتنی پیاری اور محبت بھری دعاؤں کے لیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش اور آباد رکھے، آمین۔ اور آپ نے جو ہمارے لیے اور ہمارے ممبرس کے لیے دعائیں کی ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں ہمارے لیے اور ہمارے ممبرس کے لیے قبول فرمائے، آمین ثم آمین۔ ہم آپ کو ہمیشہ یہی بات سمجھاتے ہیں کہ اپنی دعاؤں پہ یقین رکھیں، اللہ تعالیٰ کی ذات پہ اپنا یقین کم نہیں ہونے دیں، اور ہمیشہ اپنے وظائف پورے دل سے اور یقین کے ساتھ کریں۔ اگر آپ کے کسی کام میں دیر ہو رہی ہے تو اس میں ضرور اللہ تعالیٰ کی مصلحت ہوگی، جو ہمیں ابھی سمجھ نہیں آ رہی، لیکن ایک وقت آتا ہے جب ہمیں وہ مصلحت سمجھ آ جاتی ہے۔ تو کبھی بھی اپنی دعاؤں پہ نا امید نہیں ہو، مایوس نہیں ہو، اور ہمیشہ یقین کے ساتھ اور پورے دل سے دعا کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کی دعائیں آپ کے حق میں بہترین کر کے قبول کرے۔ مجھے، علینا سسٹر کو، ہماری فیملیز کو اور ہماری پوری ٹیم کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔